ये हमारे मुस्तकबिल का सवाल है। ये वो जो ओवरसीज पाकिस्तानी आए वोट डालने के लिए, जो नया नौजवान निकला, जो ख्वातीन जिस तादाद पर निकली वोट डालने के लिए, जिनका मैं आज बड़ा शुक्रगुजार हूँ, मैं उन सब के तरफ से कहता हूँ कि चीफ जस्टिस साहब कौम आपकी तरफ देख रही। मुझे बताए जस्टिस साहब, हमें जब इंसाफ नहीं मिलेगा तो आप बताए हम किधर जाएंगे? सड़कों पर नहीं जाएंगे तो किधर जाएंगे? परवेज रशीद का तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ तनकीद का सिलसिला जारी है। अपने ताजा बयान में उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ का लॉन्ग मार्च वन डे इवेंट होगा और क्विक मार्च में तब्दील हो जाएगा। How's the food? Oh, really good. Mall te mithe chaur. सर कितनी रोटियां बन जाती हैं इधर रोज? 8-9 हज़ार रोटी बनती है डेली में। और खान साहब का खाना यहीं से जाता है? यहीं से जाता है, वो इधर इसलिए नहीं आते, सिक्योरिटी रिस्क है, उधर हम कंटेनर में खाना भेजते हैं। अच्छा, कंटेनर में जाता है? यहाँ कंटेनर में जाता है, यहाँ से जाता है, डेली जाता है। इकबाल कहता है गिरते हैं शहर से बारी मदारी जमीन, मुत्तफिल क्या कह रहा है जो घुटनों के पास चले। मैं सारों को शहर सवार बना रहा हूँ यहाँ, जब मैं नहीं गिव अप करूँगा ये कैसे करेंगे? सर आपका ख्याल नहीं है कि पंजाब के मिनिस्टर्स को भी ऐसे अवाम में बैठना चाहिए? उन्होंने ऐसे काम किए हुए कि अवाम में नहीं आते ना। हमने तो आपको तो कोई खतरा महसूस नहीं हो रहा होगा अवाम में? सारी तरफ अपने लोग हैं, यही लोग हमारे मुहाफिज़ हैं जी, तो हमारे हम लोगों ने इस तरह के कानून और इस तरीके के अच्छे काम कर रहे हैं कि हमें अवाम में जाते हुए खुशी होती है, अवाम हमें वेलकम करते हैं हर जगह। उस दिन चीफ मिनिस्टर साहब अवाम में बैठे हुए थे। कायद-ए-आज़म से अपने आप को ना कभी आगे से कंपेयर करो, किधर कायद-ए-आज़म और किधर तुम। तो सर क्या ये बात ठीक है कि आप दिन को केपी के अपने ऑफिस में होते हैं और रात को आप धरने पे आते हैं? हम लोग खान साहब ने ड्यूटी लगाई है कि दिन को आप वहाँ जाया करें, शाम को आए, तो हम अक्सर सुबह जाके शाम को आ जाते हैं या वहाँ दो दिन ऑफिस अटेंड करके रात को फिर आ जाते हैं, फिर अगले दिन चले जाते हैं। तो पहले एक शिफ्ट काम करना पड़ रहा था, अभी पार्टी के लिए और नए पाकिस्तान के लिए इंशाल्लाह काम कर रहे हैं। जबरदस्त है। अच्छा एक शिकायत आई, एक शिकायत खवातीन के हवाले से आई, तो मैं देख भी रहा हूँ सलेमान। हाउ आर यू?
I'm just about to sleep in the container. MashaAllah, the whole country is rising. There's a big change taking place, MashaAllah. Over a month in a... No, I stayed. Look, there's a little village, there's a tent village around me now. So we have a, you know, a proper sort of people sleeping all around me. And so it's the biggest movement, MashaAllah, it's really spreading in Pakistan. So it's very successful. And inshallah, we'll get to our objective. Well, I don't know. I can't tell, but I'm not moving till Nawaz Sharif resigns. Well, it's a battle of nerves. And you know, your boss is not going to give up. So say your prayers. When you say your prayers at night, remember to ask Allah to help me, okay? It'll all be over by your halftime, so inshallah, I'll see you then. Okay, for that. Talking from the luxury of the container. इतनी अच्छी आप मुझे नींद आती है अरे मुझे मेरे पैर नहीं फिट होते ना यार तो अब मैं इतना आराम से सोता हूँ अयूब ऊपर है मैं लाइट अब बत्तियाँ बंद मैं कर रहा हूँ काफी बनाते हैं सामने दिन चौक में चंद हजार लोग आके बैठ गए हैं और वो करोड़ों के मैंडेट वाली पार्टी को मैं ब्राउन भाई कल पढ़ा था कि पोलियो हैज बीन टोटली इरैडिकेटेड फ्रॉम पेशावर बड़ी एक अचीवमेंट है बड़ा जबरदस्त प्रोग्राम किया था मैं इस तरह करता हूँ कि पहले मैं फिर के फिर आके बात करता हूँ वो बेहतर है सर फिर ना पहले लड़के पहले बात बात करके फिर से जाते हैं चलो जी انشاءاللہ جو قوم میں اتنا عزم ہو کہ 44 دن تک مسلسل گرمی ہو سردی ہو بارش ہو جو بھی ہو ٹیئر گیس ہو گولیاں چلائی انہوں نے پکڑا لوگوں کو ظلم کیا اس کے باوجود جب عوام کھڑی ہو جاتی ہے اس کو کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی आपने जब 12 साल तक पार्लियामेंट लॉजेस में साथ में आपने वहाँ पर खड़े होकर मीडिया को कहा था कि इंतजाम है बस अभी उसको फोन कर लेंगे निकलते मैंने कहा था मैं इंतजाम की जगह होता मैं मैच खेलता मैं जीतता क्योंकि पाकिस्तान जीतने वाली पोजीशन में था
اور پھر میں کہتا کہ ڈیرے لہر نے بڑی زیادتی کی ہے، پروٹیسٹ کے اندر کہتا. اپنے آدمی ذلت اللہ دیتا ہے، اللہ الحق ہے. یہ مجھے کسی نے کہا کہ کیا ہوگا جو اس نے یہ کیا، میں نے کہا مجھے یہ بتاؤ کوئی دنیا میں مجھے سکرپٹ بتا دو کہ فوج سکرپٹ بنائے. 41 دن دھرنا، میں کہا 2 دن مجھے دھرنا کر کے بتا دو، تیسرے دن آدمی آ جانا. Basically, you're the director of Nam College in New Ali. Oh, that's nice. And how did you come across such a job and in Miavali? Because obviously you must live in Miavali then, right? I live in Miavali. I live at Namal. I came across it because of Imran being appointed as chancellor of the University of Brantford, where I worked, in 2005. And I was asked to come to Pakistan for the first time in February 2006. And I came and fell in love with the country. And I've been coming ever since. And in July this year, I was appointed director. نہیں وہ جو آئی ڈی پیس تھے خالد مسعود سے پوچھا وہ جگہ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے، یہ گھس جائے گا نا تب تک. یہ بہت کمفرٹیبل ہے، یہ جو ربڑ سول ہے نا یہ اتنا کمفرٹیبل ہوتا ہے چلنے میں، عادت ہی تمہیں پڑ جاتی ہے اس کی اور سلپ بھی نہیں کرتے. کسی کا موڈ نہیں ہوتا، یہ چاند رات ہوتی ہے اس وقت، رات کو لیٹ لوگ 2-2 بجے تک وہ بچے گئے، ہم نے تو ابھی جاگنا ہے. وہ بارش آ گئی تو مایا کو کہے کہ چل ہم جل سے بارش ہو رہی ہے. یہ چاند رات ہے تو ہم لوگ 2-3 بجے تک جاتے ہیں، روکتے ہیں. پہلے اندر گھس جاتے پھر لائٹ آن جی، اس طرح جائیں گے آج یقین سے کہتا ہوں کہ اس ملک کی آج سب تاریخ لکھ رہے ہو، نئی تاریخ ملک کی بن رہی ہے، اور آج سب مجاہد ہو، مجاہد ہو.
بند کر دو لیکن دیکھو یار لوگوں کے اندر کتنا جذبہ ہے. Why do you sacrifice so much for Imran Khan? آئی تھنک اس لیے کہ زندگی میں انسان کی ایگزسٹنس کا کچھ پرپز ہونا چاہیے, اور مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوتی ہے جب میں دوسروں کے لیے کچھ کرتا ہوں. ہم اپنے ملک کے غریبوں کے لیے اگر کچھ کر گئے تو یہ ہماری زندگی کی جو ایگزسٹنس ہے اس کا ایک پرپز جو ہے وہ سامنے آئے گا کہ ہم زندہ رہے ہیں تو کوئی کام کر کے گئے. تو اللہ کا شکر ہے, یو نو می حمزہ, آئی ہیو گاٹ ایوری تھنگ, بٹ وٹ وائی ناٹ اونلی می, پورے نوجوان ہیں میری طرح کے, وہ میرا خیال ہے اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہے, وہ پاکستان کے لیے کر رہے, آنے والی نسلوں کے لیے کر رہے. جو سب سے برا میں نے دا ورسٹ کیپٹنسی جو میں نے دیکھی ہے نا, کیونکہ میں کامنٹری کر رہا تھا اس وقت ورلڈ کپ کی, ہندوستان کی ٹیم ڈری ہوئی ہے ہارنے سے, پاکستان کی ٹیم ڈری ہوئی ہے, وہ دونوں مقابلہ کر رہے ہیں کہ کون زیادہ ڈرا ہوا ہے. ایونچولی پتا چلا کہ پاکستانی زیادہ ڈرے ہوئے تھے, وہ موقع دیتے جائیں ان کو جیتنے کے لیے, یہ اپنے آپ کو بچا رہے تھے. اتنا انہوں نے موقع بار بار دیا ان کو جیتنے کے لیے, وہ پہلے ڈرے ہوئے تھے کہ میں ہار رہا ہوں. سچن کو چار باریاں دی. جب تمہیں ہار کا خوف آ جاتا ہے نا, تم جیتنے کی ساری اپرچونیٹیز مس کر جاتے. اچھا, اور جیتنے کی اسٹریٹجی اور ہوتی ہے, ہارنے کی اور, نہ ہارنے کی اور ہوتی ہے. اس کی ٹیم سلیکشن ہی فرق ہوتی ہے, مائنڈ سیٹ ہی فرق ہوتا ہے, کیونکہ آپ جیتتے نہیں ہیں. میں یہ نواز شریف سے جیتوں گا نہیں, یہ ہارے گا. اللہ نے انسان کے ہاتھ میں صرف نیت اور کوشش دی ہے, کامیابی وہ دیتا ہے. اور میرا خواب ہے اللہ ایک دن پاکستان کو وہ ملک بنا جدھر باہر کی دنیا سے لوگ پاکستان میں نوکریاں ڈھونڈنے آئیں گے. پاکستان کبھی کسی سے بھیک نہیں مانگے گا.